पर्सनल हर एक के नेकियां को चेक करना ना बा, कितने करोड़ उम्मती हम सबको भी चेक करना पर्सनल, खाली उनके अंदर नेकियां कितने हैं, ये सौ की नेकियां को चेक कर को क्यों एक सेकंड में भी 10 नेकियां बढ़ती जरूरत पड़ा तो एक पल में पूरे उम्मतियों की नेकियां को कंट्रोल करने को, आसमान के तारों को भी इनको दोनों को मिला को टैली कर को जजमेंट देना, कैसा है कुछ इंदा को क्या एक तो नेकियां बोलो ऊपर से कैसे आसमान के तारों के बराबर को इतनी नेकियां होना। तो जब कोई मेरे सरकार को आसमान के तारों का भी इल्म है और उम्मतियों के नेकियों का भी इल्म है, तो मालूम क्या हुआ मेरे नबी की नजर हर उम्मती पर है, चारा वाला हो अजम वाला हो कायनाती किसी कोने में क्यों ना हो, मेरे महबूब की नजर है, जब तो आहा ने चेक करके बता दिया। बोले आयशा सुन, फारूक आजम की नेकियां आसमान के तारों के बराबर, उम्र फारूक की नेकियां का टोटल आसमान के तारों का टोटल करेक्ट है। बोले नवा बीबी फातिमा को जरा, बीबी आयशा को जरा दिल में रहता चो फितरी तकाजे, अब्बा हुजूर क्या सोकती में चक्करी, फिर मेरे बाबा सिद्दीक अकबर मोमिन अव्वल यारे गार यारे मजार, उनकी नेकियों का टोटल क्या है? तुम्हें फारूक आजम का जजमेंट दिए लो, फिर मेरे बाबा की नेकियां के हिसाब में जरा जानना चाहते हो, तुम्हें सबको चक्करी ना, मेरे बाबा को भी चक्करी ना, तो मेरे बाबा के नेकियों का क्या हिसाब है? आहा कुर्बान जाए, मेरे सरकार ने कहा आयशा सुन, उम्र फारूक की जिंदगी भर के नेकियां एक तरफ और हिजरत वाली रात की सिद्दीक की नेकी एक तरफ। उम्र फारूक रज़ी अल्लाह ताला जिंदगी भर नेकियां करी सो एक तरफ, आसमान के तारों के बराबर नेकियां रख रही, सिद्दीक अकबर की हिजरत वाली रात की एक नेकी उनकी जिंदगी भर की नेकियों के बराबर। क्या राज रहेगा हजरत, वत्ते नेकियां रखो इनकी एक रात में, क्या वो नेकियां वो उम्र फारूक रज़ी अल्लाह ताला है क्या नहीं बात, आसमान के तारों के बराबर नेकियां रखने वाले, उनको अपने नेकियां पर अमल पर वत्ता गारंटी नहीं आ रहा, मैं बख्शी जाता हूँ कि नहीं की कहता। एक दिन उनके बेटे अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह, बच्चे इमाम हुसैन भी बच्चे खेलते खेलते इमाम हुसैन बोले तू भी मेरा गुलाम, तेरा बाबा मेरा गुलाम, तेरा खानदान मेरा गुलाम। तो बच्चे उमर फारूक के बच्चे जाको बाप बोले अब्बा क्या बात, शहजादे हुसैन बोल रही मैं भी उनका गुलाम कहते, तुम्हें भी उनके गुलाम कहते, मेरा खानदान भी उनका गुलाम, ऐसा बोले क्या चल रही जी? फारूक आजम शहजादे इमाम हुसैन से, शहजादे तुमने मेरे बच्चे से कुछ कहा है? हाँ मैं बोला, क्या बोले? तू भी गुलाम, तेरा बाबा गुलाम, तेरा खानदान मेरा गुलाम। बोले जरा लिख दे बा। जरा लिख दे बा। बच्चे इमाम हुसैन लिखे तू भी मेरा गुलाम, तू भी मेरा गुलाम, तेरा बाबा भी मेरा गुलाम, तेरा खानदान मेरा गुलाम बोल को दस्तखत करे दिए। फारूक आजम मस्त हो गए, चीटी सिर पे रख के झूम रही कितना तकदीर वाला, क्यों कि जन्नती नौजवानों के सरदार ने सर्टिफिकेट दे दिया। तो फारूक आजम बोल रहे सारे नहीं क्या वो गारंटी नहीं बा, ये चिट्ठी को 100% गारंटी। मेरा इंतकाल हो गया तो ये चिट्ठी मेरे कफन में लगना, ताकि फरिश्तों को मालूम हो जाए ये कौन है कि गुलाम हुसैन है।
इसी से सूफिया किराम खानखा वाले ये जवाब लेते हैं कि मुरीद का इंतकाल हुआ तो पीर का शजरा कफन में रखते। ये फारूक आजम की सुन्नत है। सुभान अल्लाह। तो होते नहीं क्या कोई भी गारंटी नहीं, गारंटी किसको है? निस्बत को। तो हमना भी कितने ने क्या करे तो भी गारंटी नहीं, रिया कितना की, दिखावा कितना की, शो कितना की, सर सजदे में, नमाज में, दिल घर में, अल्लाह घर में जाको अल्लाह धोखा। नमाज पढ़ने गए अल्लाह की, मस्जिद में नहीं होने, खाली इसकी जिस्म बॉडी मस्जिद इन नहीं, इन घर में जिस्म मस्जिद में है, ख्याल सब पत्ते में, बीड़ी में, तंबाकू में भाग रहे। कहाँ रे तू? वो तो गोड़न में भागा था। अल्लाह घर में आकर गोड़न देख गया, अल्लाह को धोखा दे रहा है क्या? हुजूर क्या बोले? ला सलात, वो नमाज नहीं, अल्लाह जब तक बहुज़ुर क़ल्ब, जब तक तेरा दिल हाजिर नहीं है तेरी नमाज नहीं है। तो क़ियाम, रुकू, सजदा ये नमाज नहीं, सूरत नमाज है नहीं क्या बात? तो दोस्तों मेरा नबी गैब दान। अब बीवी आयशा पूछे मेरे बाबा की नेकियों का हिसाब क्या? तो बात की तरह क्लियर करके आगे बढ़ेंगे। बेजार रखो, इत्मीनान से सुनो यार। यार घंटा नहीं होगा, 12 बजे शुरू करें, 1 बजे ये बोलता हूँ, बोलने बैठो आज दरूद पढ़ो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना हबीबिना नबिय्यिना शफ़ीना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना हबीबिना नबिय्यिना शफ़ीना मौलाना मुहम्मद बारिक व सल्लिम। सलातु व सलामुन अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बीबी आयशा पूछते हैं हुजूर मेरे बाबा की नेकियों का हिसाब? बोले हिजरत वाली रात की नेकी उम्र फारूक की जिंदगी भर की नेकियों के बराबर है। तो हिजरत वाली रात की नेकी क्या है? जिस रात को हिजरत मेरे आका कर रहे हैं, सुन लो जरा, काफिर तलवार लेको ठहरी घर को, कि इनको खत्म करना, अस्तगफिरुल्लाह, गलत प्लान लेके आए हैं। तो हुजूर क्या करे? हजरत अली को बुला, अब मेरे बिस्तर पर तुम्हें सो जाओ आज, ये लोगों की अमानत मेरे पास है, सुबह उठ को किसकी अमानत उसे पहुंचा को, बाद मेरे से मिलना। हुजूर बोले, हुजूर घर से बाहर निकले, काफिर तलवार लेको ठहरी मगर हुजूर को देख नहीं सके। ये नूरे नबूवत का तकाजा, सरकार निकले, इन्हें देख नहीं पा रहे। अली सॉरी, मैं ख्याल में पूछता हूँ हजरत अली करमल्लाहु वजहू, तुम्हें रोजाना रात को तहज्जुद पढ़ते, नफिल पर नफिल पढ़ते, इबादत करते, रियाजत करते, तिलावत करते, आज कई को तुम्हें ना इबादत कर रही, ना रियाजत कर रही, ना तिलावत कर रही, ना तहज्जुद पढ़ रही, कई को सो रही, जबकि काफिरान तुम्हारे अतराफ ठहर को हैं, तलवार तुम ना दिख रही। आज तो ज्यादा इबादत करना चाहिए था, आज तो जागना चाहिए था, तिलावत, रियाजत, तहज्जुद सब पढ़नी चाहिए। महाराज ने बिल्कुल बेफिक्री से सो रखे। तो अली से पूछेंगे ख्याल में, सरकार बोलो क्या मामला? तो अली बोलते हैं, देख बात सुन, मैं जागता तो मेरे लिए होता, मैं सोया हूं तो नबी के लिए हुआ। जाग को नमाज़ पढ़ता तो मेरे नफ्स के लिए होता। हुजूर क्या बोले? सो जा गए, सोया तो नबी का फरमाबरदार, नबी सो जा बोले, मैं आज जागूंगा नहीं, इबादत नहीं करूंगा, रियाजत नहीं, मैं सो जाऊंगा। क्या अली तुम ना मौत का डर नहीं था क्या? तलवार फिर रही, मौत का डर नहीं था क्यों? हुजूर बोले नहीं क्या, सुबह उठ को अमानत किसके उसे देखो, मेरे से मिलना कहे, गारंटी उस वक्त तक अली को मौत नहीं आती जब तक कि अमानत पहुंचा को हुजूर से मिलने के बाद ही मौत। मैं क्या तो मौत पर डाउट कराया तो अल्लाह को मैं देखा नहीं,
जन्नत को देखा नहीं, नबी बोले सो मान लिया। उस नबी बोल रहे सुबह उठ को अमाना था देखो मिल कर तो क्या थे भी डेंजर रहते, मौत तो नहीं आती। क्या अकीदा है ना। अब हिजरत की रात की नेकी सिद्दीक के बताओ। हुजूर गए अपने घर से निकल को सिद्दीक अकबर के घर को गए, सिद्दीक को साथ लेकर गए। आओ गारे सूर मक्के में है नबा, गारे सूर पे टेक चढ़ना है, पहाड़ चढ़ना है ना। सिद्दीक अकबर क्या कहते हैं, ए मेरे महबूब तुम चल नहीं सकते, तुमको चलाना नहीं है, तो क्या करना है। तो सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हुजूर को अपने खांधे पे बिठा लिया, खांधे पे बिठा लेके गारे सूर चढ़ रखे हैं। मेरे सरकार की हर चीज नबी के जिस्म को टच कर रही थी, मस कर रही थी। इतना पावर आ गया, इतना पावर आ गया। लोग बोलते वो नादान कि हुजूर जान बचाने के लिए डर को गार में छुपे। सुन नादान, मेरा नबी डर को गार में नहीं छुपा था। गार में क्यों छुपा था, मेरे नबी को गैब का इल्म था। सुलेमान अलैहिस्सलाम के जमाने में हजरत सुलेमान ने कहा था कि मेरा नबी फलां रात में हिजरत करेगा, गारे सूर में जाएगा। उस जमाने में एक सांप मुंतजिर था, सांप सुना था कि सुलेमान ने कहा है कि नबी वहां मिलेंगे। तो सांप सुलेमान अलैहिस्सलाम के जमाने से उस गार में आके मुंतजिर था, नबी के दीदार के लिए तड़प रहा था। मेरे महबूब जान बचाने गार में नहीं गए, अपने आशिक को दीदार कराने के लिए। सिद्दीक अकबर गए हुजूर को ढोले को, गार में पहुंचे, तय सुराखा है, सब सुराखा को बंद करे, कपड़ा था सो भी फाड़े, फाड़ को सब बंद करे। सब बंद होने के बाद एक सुराख खाली बचा, देख रही एक सुराख बचा ना, देखे तो वहां सांप है। सब सुराखा बंद, एक सुराख खुला, उसमें सांप। सिद्दीक अकबर देखे क्या रे सांप है, बंद करने क्या भी है ही नहीं, क्या करना। हुजूर देखे तो सिद्दीक अकबर के जानों पर आराम कर रहे हैं, नबी को नींद लगी है। सिद्दीक सोचते हैं इधर इधर ईमान है, उधर जात है, बीच में इम्तिहान है। क्या ये रास्ता नहीं, उन सब दिख रहा है, दिख रहा सो देख रही है, उन्हें दीदार के लिए आ रहा है। सिद्दीक अकबर क्या करे, क्या भी नहीं है, एक ही रास्ता, मेरा पहुंच रखना। पाँव रखा तो सांप काटता, सांप काटा तो जान जाती, जान गई तो गई। ऐसे हजारों जान कुर्बान इस नबी पर कि नबी का जलवा नजरों में हो और जान चली जाए। आपको क्या मालूम नहीं था क्या सांप आया, मालूम। सिद्दीक को नवाजना था ना, पाँव रखे, सांप भी आशिक, सिद्दीक भी आशिक। सांप सुलेमान अलैहिस्सलाम के जमाने से तड़प रहा नबी की दीदार के लिए। सिद्दीक अकबर भी आशिक है रसूल, और सांप भी आशिक, दोनों आशिकों की जंग चल रही है। इन्हें दबा रही, उन्हें आ रहे। लास्ट को सांप मजबूर हो गया दीदार के लिए, सिद्दीक को डस दिया, काट दिया। तो सिद्दीक पर नीचे के बाहर आ, दीदार करे चला गया। हुजूर को नहीं मालूम था क्या, बेदार हुई। सिद्दीक क्या हुआ, सांप काटा, वो क्या, लुआबे दहन लगा, जहर गया। कितने दिन रहे, 3 दिन 3 रात। सिद्दीक अकबर और हुजूर गारे सूर में है, 2 के दरमियान तीसरा कौन भी नहीं है। हुजूर सिद्दीक को देख रहे हैं, सिद्दीक हुजूर को देख रहे हैं। देखने देखने के बाद हजरत ख्वाजा बाकी बिल्लाह रहमतुल्लाह अलैह सिलसिले नक्शबंदिया के फाउंडर इंडिया में, दिल्ली में खबरस्तान में जिनके मज़ार मुबारक है, उनके घर में थोड़े मेहमान आए। घर में स्टॉक क्या भी नहीं है,
क्या करना। उनका एक मुरीद था बेकरी वाला, उन देखे हजरत के घर में मेहमान आए भी खलाना बोल को ब्रेडा ग्रिडा ला को मेहमानों की खिदमत करे। हजरत खुश हो गए, खुश होकर बोले मांग बात तू क्या मांगता आज, तू मेरे मेहमानों की खिदमत करे, मांग क्या मांगता। देख उन्हें मांगने का ढंग बताया, ना जन्नत मांगे ना दौलत मांगे। हमें तुम्हें रहते तो दौलत दो कहते, नहीं तो जन्नत दो कहते, इन दो भी नहीं मांग रहा है, पूछने के बावजूद भी नहीं मांग रहा है। हो को नहीं पूछ रहे करी, पूछ क्या पूछता पूछ, तो क्या भी बोल सकता था ना, खजाना दो हजरत कहता था, नहीं पूछ रहा है। जन्नत का नहीं पूछ रहा है, न जन्नत न दौलत। फिर पूछ रहे, एक पूछ तू क्या हुआ, पूछ तू, तुझे बोलो ना, पूछ रहे क्या मांगता मांग। हजरत क्या एक चीज होना, क्या रे वो, तुम्हें कैसे हैं कि वैसा बनोगे, तुम्हारे सर का बना हजरत ने। चल बा कमरे में क्या करना, तू बोला बोला कमरा बंद, पीर है मुरीद है, दो के सिवा तीसरा नहीं। तसव्वुफ में 7 तवज्जुहात हैं। एक तवज्जुहात है तवज्जो इत्तिहादी, पीर मुरीद पे तवज्जो डाल रही, पीर मुरीद को देख रही, ऐसा देख रही अपना रंग चढ़ा रही। घंटे 2 घंटे के बाद दरवाजा खोल को बाहर आए तो दोनों की सूरत एक ही है, मगर ये तो फर्क था क्या, मुरीद झूम रहा था, पीर मस्त खड़ा था, शक्ल दोनों की एक हो गई थी, रंग ऐसा चढ़ गया था। क्या बात, चंद घंटे में बाकी बिल्ला वली होते हुए अपना रंग अपने मुरीद पर चला सकते हैं। तो गारे सूर में 3 दिन मेरा महबूब सिद्दीक को देख रहा है, सिद्दीक महबूब को देख रहे हैं, क्या क्या रंग चढ़ाया होगा। 3 दिन 3 रात नबी ने सिद्दीक को रंग चढ़ाया, सिद्दीक महबूब को देखते रही। जब मदीने मुनव्वरा पहुंचे हिजरत की रात, जो लोग हुजूर को नहीं देखे थे डाउट आ रहा, इसमें आहा कौन रहेगा, गुलाम कौन रहेगा, कैसा समझना। सिद्दीक एक बार समझ गए ये लोगों को जरा धोखा हो रहा ना, फौरी कपड़ा लेकर बिछाकर सरकार को बिठाए, ऐलान कर दिए, दुनिया वालों सुन लो, बैठा हुआ आका है, खड़ा हुआ गुलाम है। नहीं क्या हुआ, रंग चढ़ा क्या नहीं चढ़ा, ऐसा रंग किसी सहाबी को मिला क्या, उमर फारूक नेकियां करे रहेंगे आसमान के होते, ऐसा मौका मिला क्या। हिजरत वाली रात की नेकी एक तरफ, जिंदगी भर के नेकियां उम्र के एक तरफ, ऐसी तवज्जो ऐसा रंग चढ़ गया। उसी तरह मेराज की रात मेरे महबूब को अल्लाह अपने कुर्ब खास में बुलाया, ला मकाम में बुलाया, वहाँ अल्लाह है मेरा महबूब है, दो के बीच में तीसरा नहीं है। इन्नहु समीउल बसीर, बेशक अल्लाह नबी को देख रहा है, नबी अल्लाह को देख रहा है। देख रहे क्या नहीं, अल्लाह का समी नबी, नबी के समी अल्लाह, समी बसीर, देख रही अल्लाह देख रहा है, नबी देख रही अल्लाह देख रहा है। रंग चढ़ा सिबगतिल्लाह, अल्लाह का रंग। मेरे महबूब आ रही, छठे आसमान पर अल्लाह मूसा को खड़े करा था। मूसा खड़े देखे, देख को बोले करीब हो गए, आ जो तूर को मैं देखने की तड़प रखा था यहाँ दिख रहा ना बाबू, वहां नहीं दिखा तो यहाँ दिख रहा है। दोस्त, अल्लाह नबी की वली की दुआ को रद्द नहीं करता। जो नबी दुआ मांगती अल्लाह पूरा करता, जो वली दुआ करती पूरा करता। अगर दुनिया में पूरा करना नहीं होता तो आखिरत के लिए उठा को रखा था। भाई किसी वली के पास कोई आदमी गया, दुआ करो हजरत का था, दुआ करता हूँ अल्लाह की जुबान बन को। खल्फ नवाफिल में उसकी जुबान बनते गए, आंख बनते गए, क्या
اللہ کی زبان من کو دعا کر رہا ہے اللہ اس کا فلاں کام کر ان کا کی کرا دعا اللہ یہ کام یہاں ہوا تو سامنے والے کو نقصان ہوتا ہے نہ کو مگر میرا محبوب بندہ دعا کرانے فرشتے یہ دعا کو رد نہ کو کر اٹھا کو رکھ جو اللہ کا بندہ محبوب بندہ کسی کے لیے دعا کرا تو رائے گا نہیں جاتی فرشتے اٹھا کو رکھتے انہیں مرنے کے بعد نام اعمال کو جب تولا جاتا ہے برائیاں زیادہ نیکیاں کم رہتی ہیں انہیں پریشان ہوتا میں کیا کروں نیکیاں کم ہے برائیاں زیادہ ہے تو اللہ فرشتے بولتا فرشتے انہیں گھبرا رہا نہیں وہ جو میرے محبوب بندہ دنیا میں دعا کرا تھا وہ پورا نہیں کرا سو اللہ کو نیکے میں ڈالے تو نیکیاں بڑھ گئے تو یہ بندہ سوچتا میں کیا نیکی نہیں کرا نہ کیسا میری نیکیاں بڑھ گئے تو آواز آتی فلاں محبوب بندہ میرا دوست دنیا میں دعا کرا تھا میں وہاں نہیں پورا کرا یہاں پورا تھا تو جب بندہ بولتا اللہ کتنا اچھا ہوتا دنیا کی ایک دعا بھی قبول نہیں ہے سرکار پوری دعا آخرت کے لیے ہو جاتا کہ دنیا کی زندگی تھوڑی آخرت کی ہمیشہ تو اللہ نبی کی ولی کی دعا رد نہیں کرتا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا مانگا تھا ربی ارنی اے میرے رب میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں اللہ فرماتا لن ترانی تم ہرگز نہیں دیکھ سکتے 9 بار موسیٰ نے دعا مانگا تھا 9 بار ربی ارنی مل کو آئے حضور موسیٰ بولے دیکھے قریب ہو رہی اللہ کی تب کیا کرنا موسیٰ نے بھی ہمیں سبق دیا یارو کسی سے کچھ لینے کا رہا تو کسی سے کچھ مانگنے کا رہا تو ڈائریکٹ نکو مانگو اس کی پیاری چیز کا واسطہ دے کو مانگو کام بندہ پھر کونتے فقیرہ کو اللہ کے نام سے روپیہ دے اللہ کے نام پاگو تو آگے جاؤ گتی اللہ تیری جورو کا اچھا رکھیں دے تیرے بچے کا اچھا رکھیں گے تیرے دھندے کا اچھا رکھیں دے گا تو کم سے کم میری جورو کو دعا کرے لکھ جا وہاں کا تھا کسی سے کچھ لینا رہا تو اس کی پیاری چیز کی نسبت کا واسطہ دے کو مانگے تو منٹوں میں ملتا تو موسیٰ بھی سوچے مجھے ملنا نہ وہ دیدار ڈائریکٹ بولا تو کیسا انہوں کہا کہ مل کا ہے مجھے وہ مل لیا تو موسیٰ سبق دے رہی ہم نہ دیکھ با میں کیسا مانگ رہا تھی میں بھی ویسا خیال کر لو کیا وہ حضور کو فرماتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تم نے کیا دیا 50 خود کی نماز تحفہ دیا میرا تجربہ ہے کہ تمہاری امت 50 خود کی نہیں پڑھیں گی آہا ذرا کم کرا کیا ہو سرکار کو نہیں معلوم تھا کہ ان کی امت پڑھتی کیا نہیں پڑھتی پھر معلوم رکھو بھی گئے موسیٰ بھی ذرا ٹیسٹ کرنا چاہ رہی کیا میں دیکھتا ہوں تو لاش کو مجبور ہو کو دیکھنے گرا تو مسجد میں نکو گھر میں نکو پاڑ پاؤ گیا بلایا تو بلایا کنڈیشن سے بلایا جوتے چھوڑ کو آؤ اتنا کر کو آؤ یہ کر کاؤ کو بھی انہیں دکھا تو کہتا دکھا سوئیں کے ناکے کے کروڑوں حصے برابر دکھا پہاڑ بھی جل گیا میں بے ہوش ہو گیا اب ان میں اتنا پاور ہے کیا ان کیا کہ ایک بار بلایا اپنے خاص میں بغیر بلائے کی بھی انہوں جا سکتی کیا ان میں اختیار ہے کیا میرے محبوب کو وہ بھی معلوم تھا سیدھا گئے پنڈر کیسا گئے ہوں گے پاور والے جاتے ہیں نا کہاں جا رہی کہاں سے آئے وہاں جا رہی نئی جگہ رہے تو تعجب ہوں گے گئے سو جگہ آتے جاتے اپنا اللہ بولے اللہ کیا موسیٰ بول رہی ہیں میری امت 50 وقت کی نماز نہیں پڑھتی کہتے ہیں موسیٰ بولیں گے تو دینا آپ ہی نہیں گئے اللہ کو نہیں معلوم کیا کس کے بولنے سے آئے اللہ میں خیال میں پوچھیں گے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تم نے 50 وقت کی نماز دیتا ہوتی بولنا تھا میری امت نہیں پڑھتی تو کی نہیں بولے تو حضور بھی خیال میں بولیں گے قادری سن میں مانگ کو لیتا تو ڈیمانڈ کرتا تو یتے وتے ایک بولتا تھا بن مانگے کوئی تحفہ دیا تو نقص نہ نکالنا کیسا دیا ویسا لینا دینے والے کو خوش کرنا تحفہ تیرا بن مانگے ڈیمانڈ لے ہوگا تو پوچھے جا یہ دے وہ دے بن مانگے کوئی اپنی مرضی سے تحفہ دے رہا ہے
وہ کیسا تقدیر دے اس میں نقص نہیں نکالنا. کیوں؟ دینے والے کی مرضی سے دیا، اسے خوش کرنے کو لینا. اللہ ہو کو دیا، محبوب لے لیے. موسیٰ بریک ڈالے، نہیں پڑھتی نماز، پھر گئے اللہ میری امت نہیں پڑھتی کہتے موسیٰ بول رہے. ایسا 5 کم. اللہ نے معلوم تھا کہ پھر آتے گا تو پھر گئے. کتنے کم ہوئے؟ 5. موسیٰ بولے حضور تمہاری امت وہ بھی نہیں پڑھتی، ابھی کم کرا. پھر گئے کتنے کم؟ پھر 5 ہی کم دینے. کتنے بار پھرے؟ 9 بار. 5 بچے. اے اللہ 9 بار کہیں کو پھرایا، ایک ہی بار بولنا تھا 45 کا. 9 بار پھرانے میں حکمت. کیوں؟ موسیٰ علیہ السلام دنیا میں 9 بار دعا کرے تھے، ربی ارنی ربی ارنی ربی ارنی. 9 بار دعا کرے تھے تو اللہ دنیا میں جو دعا مانگے تھے موسیٰ کو نبی کے صدقے 9 بار دیدار کرا دیا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، حضور صوفی صاحب قبلہ. 9 بار پھر آیا. دیکھتے گئے لاش کو بولے حضور کیا تمہاری امت 5 بھی نہیں پڑھتی؟ سرکار بولے اب مجھے شرم و حیا ہے اور میں جانتا ہوں تمہیں مجھے کیوں پھرا رہے ہو. میں جانتا ہوں تم کیوں پھرا رہے ہو. موسیٰ یہ بولتی جو پیاس تور پر نہیں بجھی یہاں بجھا رہا تھا، جو دیکھنے کی حسرت تھی وہ یہاں بجھا رہا تھا. ذرا موسیٰ کو پوچھیں گے سرکار موسیٰ تمہارے پہ ایمان لانا میرے پہ واجب ہے. میرے سرکار تم نا بیت المقدس میں ملے تھے، جبریل تم نا انٹروڈیوس کرائے تھے، میرا محبوب امام تھا، تمہیں مقتدی تھے، وہاں دیکھے تھے نا، وہاں پیاس کیوں نہیں بجھی؟ یہاں کیوں بجھا رہے؟ تو موسیٰ بھی خیال میں جواب دیتے ہیں قادری جو رنگ مجھے ہونا تھا وہ یہاں نہیں تھا. جس رنگ کی میں تلاش میں تھا، جس رنگ کی میں تلاش میں دیکھنا چاہ رہا تھا وہ یہاں نہیں تھا. جب میرا محبوب قرب خاص میں رہا تھا، میں اللہ نے محبوب کو وہاں چڑھا دیا تھا، مجھے اس کی ضرورت تھی. تو عمر فاروق کی زندگی بھر کی نیکیاں ایک طرف، تو صدیق اکبر کی ہجرت والی رات کی نیکی ایک طرف. تو یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا. اے غیب کی خبر رکھنے والے نبی، ہم نے تمہیں بھیجا. اللہ بھیجا کیا بنا کو؟ شاہد بنا کو، گواہ بنا کو بھیجا. کیسے گواہ؟ ایسے گواہ کہ سوائے نبی کے کوئی بھی اسے دیکھا ہی نہیں. ایسی گواہ. گواہ کس کی چلتی؟ سنیا سس کی نہیں، دیکھا سس کی. کورٹ پہ بھی عدالت میں پوچھتا کیا بات مرڈر کرا تو دیکھے کیا رہے گا؟ تو نہیں میں سنیا کا تھا. سنے سس کی نہیں چلتی بات. سنے سنو دجن نہیں بول رہے، نہیں کہتا. دیکھا سنے کا آیا تو میں دیکھا اس کی چلی. سنے سس کی نہیں، دیکھا سس کی ہے نا. تو میرے محبوب کو اللہ کیا بنا کر بھیج رہا؟ شاہد، گواہ. کیسی گواہ؟ ہر چیز کا دیکھنے والا. کوئی چیز چھپی نہیں. مجدد دین و ملت امام اہل سنت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تو کہتے ہیں اور کوئی غیب کیا تم سے نہاں ہو بھلا، جب خدا ہی نہ چھپا تم پہ کروڑوں درود. جب ذات باری نے چھپی تو صفات باری کیا چھپے گی؟ کہ نادان کیسے کہتے ہو کہ میرا محبوب غیب نہیں جانتا، جب خدا ہی کو دیکھنے والا کہ خدا ہی کو نہیں دیکھتا ہے نہیں. تو میرے محبوب کی شان عجیب شان ہے نا. تو بشری پہلو بھی ہے، نوری پہلو بھی ہے، حقی پہلو بھی ہے نا. تو میرے سرکار کو دیکھنے والا کون محبت سی ایمان کی حالت میں ایک پل بھی میرے محبوب کا دیدار کیا تو صحابی بنا. کیا بنا؟ صحابی. صحابی کے درجے کو نہ غوث آ سکتے، نہ خواجہ، نہ خطوب، نہ خلندر، نہ عبدہ. تو غوث و خواجہ بننے کی اتنی تکلیف، کتنی ریاضتیں، کتنا مجاہدہ. میرے غوث پاک 25 سال جنگل میں مجاہدہ کرے، ایسا کرے نہ میں دنیا کو جانتا